अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन किराम, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की बहन अलीमा खान की वजह से डर और खौफ महसूस किया गया है। अलीमा खान का सामना नहीं किया गया। जैसे ही अलीमा खान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर आई तो चीफ जस्टिस के अमले ने यह कहा कि चीफ जस्टिस साहब अदालत से जा चुके हैं, और बाद में यह इंकशाफ हुआ कि वो अदालत के अंदर मौजूद थे, लेकिन शायद अलीमा खान का सामना नहीं करना चाहते थे। अलीमा खान ने अदालत के अंदर आज बड़ी दबंग गुफ्तगू की है, वो आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। अली अमीन गंडापुर से भी आज सवाल हुआ है कि आखिर क्यों इमरान खान की उनकी बहनों के साथ मुलाकात नहीं करवाई जाती। उन्होंने भी जवाब दिया है, और आज पंजाब असेंबली के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक नौजवान एमपीए ने बड़ा दबंग ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि किसी का बाप भी हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा उठाने से नहीं रोक सकता। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से अहम तरीन खबरें हैं 9 मई के केसेस के हवाले से और मिलिट्री कोर्ट केसेस के हवाले से। आज लाहौर के अंदर एहतजाज भी हुआ है, और आखिर में एक इंतहाई अहम खबर है बांग्लादेश के हवाले से। बांग्लादेश ने पाकिस्तान से 2 अहम तरीन मुतालबात कर दिए हैं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। आगे बढ़ने से कबल गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और मेरे उन तमाम दोस्तों का बेहद शुक्रिया जिन्होंने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया। नाज़रीन किराम, सबसे पहले बात करते हैं अलीमा खान की। अलीमा खान को इमरान खान के साथ मुलाकात नहीं करने दी गई। उनके साथ उनको यकीन दहानी करवाई गई थी कि आप जुमेरात को आना, आपकी मुलाकात करवा देंगे, लेकिन फिर पिछली किस्त दोहराई गई। उनको अडेरा जेल के बाहर से गिरफ्तार किया गया और फिर दूर दराज एक मुकाम पे मोटरवे के ऊपर लाकर उतार दिया। तो अलीमा खान आज गई थी तौहीन अदालत की दरखास्त दायर करने के लिए, लेकिन जैसे ही वो पहुंची तो चीफ जस्टिस साहब जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनके अमले ने बताया कि चीफ जस्टिस साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर मौजूद नहीं है। तो अलीमा खान ने इस हवाले से गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि हमारे जज साहब के कमरे में दाखिल होने से पहले ही जज साहब चले गए। उन्होंने कहा कि अगर जज में हिम्मत नहीं कि हमें इंसाफ दें तो वो इस्तीफा देकर घर चले जाए। और एक इंकशाफ किया कोर्ट रिपोर्टर है फैसल अब्बास। उन्होंने कहा कि जिस वक्त इंतजार पंजोता के करीबी साथियों ने अदालती अमले से पूछा तो उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस अपने चेंबर के अंदर मौजूद है, लेकिन जैसे ही पता चला कि इमरान खान की बहन अलीमा खान आई हैं तो अमले ने कहा कि चीफ जस्टिस तो जा चुके हैं, हालांकि चीफ जस्टिस साहब मौजूद थे। तो आप अंदाजा लगा दें कि ये इमरान खान की बहन अलीमा खान का खौफ है कि उनका सामना नहीं किया गया, उनकी दरखास्त नहीं ली गई। अलीमा खान ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमारी मुलाकातें ना करवाने पर तौहीन जजिस हो रही है। सुप्रीडेंट अडेरा जेल चीफ जस्टिस याया फरीदी को भी कुछ नहीं समझता। इमरान खान के मुकदमात लड़ने वाले वकला को भी नहीं मिलने दिया जाता। ये बातें अलीमा खान ने की हैं। उन्होंने कहा कि इमरान खान से 1000 लोग मिले, 100 बिस्मिल्लाह, किसी किस्म का कोई मसला नहीं है। उन्होंने कहा कि लेकिन उस वक्त पर ना जाएं जब वकला से मुलाकात का वक्त होता है। हम आइंदा वहां पर खड़े होंगे और मुतल्लका वकला की मुलाकात जब तक नहीं होती किसी और को मुलाकात नहीं करने देंगे। उन्होंने कहा कि मंगल का दिन वकला का दिन होता है। अदालत ने जितने वकला का मिलने का ऑर्डर दिया है दूसरे वकला को मलवा कर खाना पूरी की जाती है। ये उन्होंने कहा है कि जो लिस्ट दी जाती है कमेटी की जानब से उन्हीं वकला को मिलना चाहिए, और हम वहां पर खड़ी होंगी, और हम जो दूसरे लोग आते हैं जाकर इमरान खान से मुलाकात करते हैं हम उनको मंगल वाले दिन मुलाकात नहीं करने देंगे। इस हवाले से चीफ ऑर्गेनाइजर, पंजाब की चीफ ऑर्गेनाइजर है आलिया हमजा, उन्होंने अहम तरीन गुफ्तगू की है। उन्होंने कहा कि 3 साल में इन्होंने भरपूर फस्तायत करके देख ली है, अब ये लोग मुलाकात के लिए रोड़े अटकाते हैं, इमरान खान की बहनों के साथ मुलाकात नहीं करवाते, डरते हैं। उन्होंने कहा कि डर यह है कि कहीं इमरान खान के ख्यालात बाहर ना आ जाएं। उन्होंने कहा लेकिन इमरान खान तो हर दिल के अंदर बसता है। यह बात की है आलिया हमजा ने। इसके अलावा आपको पता जी, सिंध के अंदर एक इलेक्शन हुआ उमरकोट के अंदर, और रात तक यह खबर थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी लीड के साथ जीत गई है, लेकिन फिर जो नतीजा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानब से आया उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हार गई और पीपल्स पार्टी जीत गई। बहुत से लोग इसके ऊपर हैरानी का इजहार कर रहे हैं कि भाई ये कैसे हो गया। तो जिन लोगों को हैरानी हो रही है उनकी खिदमत में मैं अर्ज करता चलूं कि आप 2024 का इलेक्शन उठाकर देख लें, ये चीज उसके मुकाबले में आपको बहुत छोटी लगेगी। लेकिन एक चीज मैं आपको बता दूं, जो लोग वहां पर ग्राउंड पे थे, जिन्होंने उस हल्के के इलेक्शन को कवर किया, वो लोग कहते हैं कि हम लोग हैरान और परेशान हैं कि ये सिंध की अवाम ने सिंध के वडेरों के खिलाफ अलम बगावत बुलंद कर दिया है, कि वो लोग बाहर निकले हैं और उन्होंने बहुत बड़ी तादाद के अंदर इमरान खान के उम्मीदवार को वोट डाला है, और यह सिंध को बहुत बड़ा दंड पड़ने के लिए जा रहा है। उमर अयूब खान ने इस हवाले से गुफ्तगू की है। उन्होंने कहा कि उमरकोट का इलेक्शन पीपल्स पार्टी को पता था कि ये लोग हार जाएंगे, इसलिए लाल महली की जीत को ठप्पे लगाकर छीना गया। आसफ जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी और मुराद अली शाह ने सिंधियों का सौदा किया है। और हैरान कुन तौर पर आप देखें कि इस हल्के के अंदर इलेक्शन था और पीपल्स पार्टी की जानब से कोई बड़ी कंपेन नहीं की गई। हालांकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ी बड़ी गैदरिंग्स की, बड़ी तादाद के अंदर लोग आए, लेकिन इलेक्शन कौन जीत गया? इलेक्शन जीत गया पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि भाई ये देख ले मुल्क के अंदर क्या हो रहा है, कि वोट की किसी किस्म की कोई अहमियत नहीं है, कि वोट जितने मर्जी डाले जाए वो बाद में पता चलता है जी डाले किसी और को थे, पढ़ किसी और को गए, तो ये मामला चल रहे। अली अमीन गंडापुर से आज सवाल हुआ कि जी इमरान खान की बहनों को क्यों नहीं मिलने दिया जाता, क्या मसला? उन्होंने कहा जी ये सिस्टम और ये निजाम जो है वो बेगैरत हो चुका है,
یہ شیملیس ہو چکا ہے, یہ لفظ انہوں نے استعمال کیے. انہوں نے کہا کہ لیکن اس سسٹم کے اندر ایسے لوگ بھی موجود ہیں جن کو پتا ہے کہ معاملات کس طریقے سے آگے جانے ہیں, جن کو پتا ہے کہ عوام کے دلوں کے اندر نفرت بڑھ رہی ہے. انہوں نے کہا کہ وہ لوگ ضرور کوئی نہ کوئی راستہ نکالیں گے. تو یہ علی امین گنڈا پور کا انڈائریکٹلی اشارہ تھا مذاکرات کی طرف کہ جی ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات ہوں گے اور پھر کوئی نہ کوئی راستہ نکلے گا. آگے آ جائیں جی. پنجاب اسمبلی کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے ایک ایم پی ہیں, نوجوان ایم پی ہیں, جن کا نام ہے خالد نثار ڈوگر. انہوں نے دو باتیں کی ہیں. پہلی بات انہوں نے یہ کی, انہوں نے کہا جی محترمہ مریم نواز صاحبہ پاکستان کے اندر جو ہے پنجاب اسمبلی کے اندر عظما کاردار کے ساتھ ہاتھ نہیں ملاتی اور بیرون ملک باہر جا کر وہ عربیوں کے ساتھ ہاتھ ملاتی. انہوں نے کہا جی جناب اسپیکر یہ کیا ہو رہا ہے پاکستان کے اندر. مزید انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا اٹھانے سے ہمیں کسی کا باپ بھی نہیں روک سکتا, ہم تحریک انصاف کا جھنڈا اٹھائیں گے. یہ انہوں نے آج دو انتہائی اہم باتیں کی ہیں پنجاب اسمبلی کے اندر. مزید ایک بات کی ہے طیبہ راجہ نے. انہوں نے کہا کہ قرآن پاک کو دیکھیں, قرآن پاک کے اندر مخلوق پر رحم کا حکم بھی ہوگا. انہوں نے کہا کہ ایسا تو نہیں ہے کہ قرآن پاک کے اندر جو ساری کی ساری چیزیں ہیں انتشار کے حوالے سے, باغی کے حوالے سے, کافر کے حوالے سے, وہ سب کی سب آپ پاکستان تحریک انصاف پر عذاب کے لیے ہی بتاتے رہیں. یہ بات کی ہے طیبہ راجہ نے. مزید آگے ایک ویڈیو بہت زیادہ سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہو رہی ہے میاں عباد فروخ کی. وہ شاید پیشی کے اوپر آئے تھے تو قیدیوں والی گاڑی کے اندر سے انہوں نے کچھ گفتگو کی ہے, وہ سوشل میڈیا کے اوپر کلپ ان کا بہت زیادہ وائرل ہو رہا ہے. انہوں نے کہا کہ مدینہ کی ریاست بنانے والے کا ساتھ دو. مزید کہا کہ میرا سب کچھ میرے لیڈر عمران خان پر قربان, عمران خان کے علاوہ اس ملک کو کوئی نہیں بچا سکتا. یہ انہوں نے بات کی اور یہ ویڈیو کلپ سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ وائرل ہو رہا ہے. بنگلہ دیش نے پاکستان سے دو مطالبات کر دی ہیں جی, یہ اس وقت رپورٹ ہو رہا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جس وقت حسینہ واجد کی حکومت تھی تو بنگلہ دیش اور بھارت کے جو تعلقات ہیں یہ بڑے اچھے تھے. جب سے بنگلہ دیش کی عوام نے ان کا تختہ الٹا ہے تو تب سے بنگلہ دیش پاکستان کے قریب آ رہا ہے. ٹھیک ہے جی. تو اب یہ خبر آئی ہے کہ بنگلہ دیش نے دو مطالبات کر دی ہیں. ایک تو انہوں نے کہا جی جو ہم 1971 میں آپ لوگوں سے علیحدہ ہوئے تو اثاثوں کی مد میں 4 ارب 10 کروڑ ڈالر آپ ہمیں دیں. 4 ارب 10 کروڑ ڈالر بنگلہ دیش پاکستان سے مانگ رہا ہے اور پاکستان جو ہے وہ تگودو کرتا ہے, محنت کرتا ہے, کوشش کرتا ہے, ہماری حکومت جو ہے وہ ہاتھ پاؤں مارتی ہے کہ ہمیں کسی طریقے سے آئی ایم ایف سے 1 ارب ڈالر مل جائے اور بنگلہ دیش مانگ رہا ہے ہم سے 4 ارب ڈالر. مزید یہ ڈیمانڈ کی گئی ہے کہ 1971 کے واقعات پر باضابطہ طور پر معافی مانگی جائے. اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی حکومت اس کے اوپر کیا جواب دیتی ہے. 9 مئی کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان سے اہم ترین تحریری حکم نامہ جاری ہوا ہے کہ 9 مئی کے جو مقدمات ہیں ان کا فیصلہ 4 ماہ کے اندر مکمل کیا جائے. تو شاید یہ اگست کے آخر تک یہ 4 ماہ مکمل ہوں گے اور تب تک جو ہے اس کا فیصلہ کیا جائے گا. آگے آ جائیں جی. جو ملٹری کورٹ ہے اس حوالے سے بھی اہم ترین سواتیں چل رہی ہیں. آئینی بینچ کے اندر ایک بات کہی گئی, یہ کہا گیا کہ سوال اتنا ہے کہ فوجی عدالتوں کو عدالتیں کہا جا سکتا ہے یا نہیں کہا جا سکتا. یہ آئینی بینچ سے ایک جج صاحب نے پوچھا تو خواجہ حارث صاحب جو کہ وکیل ہیں انہوں نے کہا کہ کسی ملزم نے یہ نہیں کہا کہ اسے فیئر ٹرائل نہیں ملا, سب کو فیئر ٹرائل ملا ہے. تو آگے سے عدالت نے کہا کہ اگر ایسا کہتے تو جاتے کہاں پہ, لوگوں سے جو کچھ ہوا وہ بتا چکے ہیں. اب اٹارنی جنرل صاحب جو ہیں وہ اپنے دلائل دیں گے اور ابھی ان قریب اس کیس کا فیصلہ بھی آ جائے گا اور یہ فیصلہ بھی انتہائی اہم فیصلہ ہوگا. ہو سکتا ہے کہ شاید مئی کے مہینے میں اس کا فیصلہ آئے, 9 مئی کے آس پاس اس کا فیصلہ آ جائے. لاہور کے اندر آج ہیلتھ ورکرز نے احتجاج کیا ہے, بڑی تعداد کے اندر لوگ اکٹھے ہوئے تھے اور پولیس نے ان کو واٹر کینن کا استعمال کیا ہے اور ان کو منتشر کیا ہے. آپ کو پتا ہے کہ گرمی بہت زیادہ ہے اور ڈاکٹر شعیب نیازی ان کی طبیعت وہاں پر بہت زیادہ خراب ہوگی اور اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہ زخمی بھی ہوگے. اس کے علاوہ ڈاکٹر سلمان حسیب چودھری اور ڈاکٹر عمران بھٹی ان کے حوالے سے بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ ان کو بھی نقصان پہنچا ہے, وہ بھی زخمی ہوئے ہیں. اس کے علاوہ لاہور ہائی کورٹ سے خبر ہے, شاکر محمود اوان صاحب نے ٹویٹ کیا ہے, کہتے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ میں نئے تعینات ہونے والے جج کو کمرہ عدالت میں خون کی الٹیاں ہوئی ہیں, ان کو سروس اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے اور ان کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے. یہ انہوں نے ٹویٹ کیا ہے. آگے آ جائیں جی. ندیم ملک کے شو میں نائم حیدر پنجوتا نے ایک بڑی اہم بات کی ہے. وہ بات ہو رہی تھی 26 نومبر کے احتجاج کے حوالے سے, تو ندیم ملک نے کہا کہ پنجاب سے بندے نہیں آئے, زیادہ بندے کے پی کے سے آئے. تو نائم حیدر پنجوتا نے کہا کہ ٹھیک ہے ایسا مان لیتے ہیں کہ زیادہ بندے کے پی کے سے آئے, لیکن آپ یہ بتائیں کہ اس بات کا کیا جواب ہے کہ گولی کیوں چلائی, نہتے لوگوں کے اوپر گولی کیوں چلائی گئی. مزید انہوں نے کہا کہ کیا نہتے لوگوں پر گولی چلانا جائز ہے؟ جو لاشیں نہیں دی جا رہی تھی, ایف آئی آر نہیں درج ہوئی, کیا کوئی ان کو پوچھے گا یا نہیں پوچھے گا؟ یہ بات کی ہے نعیم حیدر پنجوتا نے. ایک اور اہم خبر ہے جی. چیف جسٹس یحییٰ فریدی صاحب اپنے ساتھی ججز کے ساتھ 5 روزہ دورے پر چائنا جا رہے ہیں. وہاں پر کوئی جوڈیشل کانفرنس ہو رہی ہے, وہاں پر جا رہے ہیں. تو جب وہ ملک کے اندر موجود نہیں ہوں گے تو ان کی جگہ پر چیف جسٹس جو قائم مقام چیف جسٹس ہوں گے وہ جسٹس منصور علی شاہ ہوں گے. ٹھیک ہے جی. آگے آج ایک اور خبر ہے. وہ خبر یہ ہے, بڑی امپورٹنٹ اور انٹرسٹنگ خبر ہے کہ جو آئینی بینچ ہے اور اس آئینی بینچ کے اندر تقریباً اس وقت تک 15 ججز ہو گئے اور بہت سے لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اب جو
مخصوص نشستوں والی اپیل ہے وہ اس آئینی بینچ کے اندر لگ جائے اور پاکستان تحریک انصاف سے وہ نشستیں چھین لی جائیں اور وہ نشستیں حکومت کو دے دی جائیں. دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. اس ملک کے اندر بہت کچھ ہو گیا بھائی, دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے.